दौरा साउथ अफ्रीका में कामयाबी हासिल करने के लिए पाकिस्तान का विनिंग फार्मूला क्या होना चाहिए? पाकिस्तान की जो टीम है उसमें कौन से प्लेयर्स हालिया कारकर्दगी की बुनियाद पर ट्रम्प कार्ड साबित हो सकते हैं, इसका हम जायज़ा लेते हैं। उसके अलावा सलमान अली आगा जो कि दौरा जिम्बाब्वे में पाकिस्तान के T20 सीरीज़ में कैप्टन थे, उनकी कप्तानी को लेकर बहुत ज़्यादा सवालात हैं। ख़ास तौर पर अगर देखा जाए आखिरी T20 मैच जिसमें पाकिस्तान टीम सिर्फ 133 रन का दिफा कर रही थी और उसके पहले 3 ओवर्स में पाकिस्तान ने 36 रन बनवा दिए थे। एक ऐसी पिच जहां पर मोहम्मद रिजवान वनडे सीरीज़ के एक मैच में छोटे स्कोर का दिफा करते हुए अपने 13 के 13 पहले ओवर स्पिनर से कराते हैं और कामयाबी से छोटे टोटल का दिफा करते हैं। उसी कंडीशन में उन्हीं ग्राउंड पर सलमान अली आगा ने अपने पहले 3 ओवर्स फास्ट बॉलर से कराए और एक तरह से मैच पाकिस्तान के हाथ से निकल गया। गो के बाद में पाकिस्तान के स्पिनर्स ने और किसी हद तक अब्बास अफरीदी ने कमबैक कराने की कोशिश की, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। तो सलमान अली आगा जो कि मुझे नहीं लगता कि उनको क्या इतनी समझ नहीं है कि इन पिचेस पर कैसे अपने बॉलर्स को यूज़ करना है, तो उनकी कप्तानी को लेकर बहुत ज़्यादा सवालात हैं। लेकिन देखना यह है कि एक तो उनकी कप्तानी के जो ख़ास तौर पर फैसले हैं, दूसरा उनके बैटिंग का अंदाज़। वो किसी भी तरह T20 फॉर्मेट के प्लेयर लगते ही नहीं हैं और ख़ास तौर पर अगर मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम भी टीम में आ गए तो फिर सलमान अली आगा सेम स्ट्राइक रेट बल्कि उनसे भी कम स्ट्राइक रेट से खेलने वाला बैटर पाकिस्तान की प्लेइंग 11 में कैसे जगह बनाएगा। ये वो सवालात हैं जो कि जिनका जवाब हमें आइंदा आने वाले 2 से 3 सीरीज़ के अंदर मिल जाना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के पास T20 वर्ल्ड कप 2026 की अगर तैयारी करनी है तो इतना मौका नहीं है कि पूरा साल आप ग्रूम करते रहें उस खिलाड़ी को जो कि इस फॉर्मेट का खिलाड़ी लगता ही नहीं है। अब आते हैं दौरा साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका में पाकिस्तान का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, अगर आप आखिरी सीरीज़ देख लें, 4 मैचेस की सीरीज़ थी T20 मैचेस की, जिनमें से पाकिस्तान ने 3 मैचेस जीते थे और इसलिए और आखिरी जो 6 मैचेस खेले गए हैं पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका के दरमियान, उनमें से 5 में पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की है। लेकिन ये 2021-2022 पाकिस्तान का सुनहरी दौर था T20 फॉर्मेट में। अब पाकिस्तान के लिए हालात वैसे नहीं हैं। ख़ास तौर पर 2024 में अगर आप देख लें, पाकिस्तान साल की टॉप टीमों में नाकाम तरीन टीम है। साल का आगाज़ पाकिस्तान का दौरा न्यूजीलैंड में 1-4 से शिकस्त से हुआ। न्यूजीलैंड के खिलाफ फिर अगली सीरीज़ जो कि पाकिस्तान में खेली गई 2-2 से बराबर की। आयरलैंड में शिकस्त खाई, आखिरी मैचेस जीते लेकिन पहले मैच में तारीख में पहली बार शिकस्त खाई। इंग्लैंड में क्लीन स्वीप हुआ। T20 वर्ल्ड कप 2024 आ रहे, दौरा ऑस्ट्रेलिया में हमें क्लीन स्वीप हुआ और जिम्बाब्वे में भी हमें शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो पाकिस्तान की मौजूदा T20 टीम ज़्यादा बेहतर शेप में नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के चंद ऐसे प्लेयर्स हैं जो आपके विनिंग फार्मूला दे सकते हैं। अगर आप पेस अटैक की बात करें या पाकिस्तान के मजमूई बॉलर्स की बात करें तो मुझे लगता है कि ख़ास तौर पर दौरा जिम्बाब्वे जहां पर स्पिनर्स के लिए ज़्यादा मदद मौजूद थी, यहाँ पर पाकिस्तान के बॉलर्स ख़ास तौर पर अब्बास अफरीदी और हारिस रऊफ ने बड़ा किरदार अदा किया। पेस अटैक की बात कर रहा हूँ, क्योंकि अगर पिच ऐसी थी जहाँ पर बाकी फास्ट बॉलर्स नाकाम हो रहे थे तो इन दोनों ने शानदार परफॉर्मेंस की है। और अगर देखा जाए तो इस सीरीज़ में जिन बॉलर्स ने 2 से ज़्यादा विकेटें हासिल की हैं वो 5 के 5 पाकिस्तानी हैं और सुफियान मुकीम ने सबसे ज़्यादा 9 विकेटें हासिल की। अब्बास अफरीदी दूसरे नंबर पर है और 5 विकेटें हासिल की, लेकिन उनका जो स्ट्राइक रेट था, इकनॉमी रेट था, बड़ा शानदार था, 4.75। 5 रन फ़ी ओवर से भी कम रन दिए और उसके अलावा हारिस रऊफ ने गेंदों के बराबर रन दिए, जबकि जहांदाद खान को मार पड़ी और उसके अलावा मोहम्मद हसनैन को मार पड़ी। अरफात मिन्हाज ने अच्छी बॉलिंग कारकर्दगी दिखाई। तो अगर आप पेस अटैक की बात करें, चाहे आप दौरा ऑस्ट्रेलिया निकाल लें, उसमें नसीम शाह और शाहीन अफरीदी सबसे ज़्यादा पिटे हैं। उस सीरीज़ में भी पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किलात आई थी, क्योंकि नसीम शाह ने 13.5 रन फ़ी ओवर और शाहीन अफरीदी ने लगभग 12 रन फ़ी ओवर दिए थे। तो इन दोनों की, या आप हसनैन को भी मिला लें, तो इनकी T20 फॉर्मेट में कारकर्दगी ख़ास तौर पर रन रोकने के अतबार से बहुत मायूस कौन रही है। सबसे ज़्यादा पिटाई इन्हीं बॉलर्स को होती है जो कि हमारे प्राइम, हमारे मेन बॉलर हैं, जिसे आप कहते हैं हमारे की बॉलर हैं, वो सबसे ज़्यादा मार खा रहे हैं और उसी की वजह से पाकिस्तान को शिकस्तों का सामना करना पड़ रहा है।
شاہین افریدی اپنا پیس بری طریقے سے کھو چکے ہیں، ان کی گیند کے اندر وہ کاٹ، وہ رفتار نہیں ہوتی ہے، جس کی وجہ سے حریف بلے باز انہیں بآسانی نشانہ بناتے آ رہے ہیں۔ تو موجودہ اگر آپ سیریز دیکھ لیں، آخری 2 سیریز، تو آپ کے پاس جو کھلاڑی سامنے آتے ہیں ان میں سب سے جو بڑی کارکردگی ہے عباس افریدی اور سفیان مقیم نے دی ہے۔ دونوں نے 11 وکٹیں حاصل کی ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے اکنامی ریٹ دونوں کا شاندار ہے۔ عباس افریدی نے 5.44 جبکہ سفیان مقیم نے 4.59 کے اکنامی ریٹ سے رنز دیے ہیں۔ اس کے علاوہ سلمان علی آغا جو کہ کہہ سکتے ہیں کہ زمبابوے کی پچز پر کام ہے، لیکن آپ کا جو مین اب بولر ہونے چاہیے پیس میں، اب شاہین افریدی اور نسیم شاہ کے بجائے T20 فارمیٹ میں حارث روف اور عباس افریدی بیسٹ چوائس دکھائی دے رہے ہیں، اور اسپنرز میں آپ کے سفیان مقیم ہیں، کسی حد تک سلمان علی آغا کو بھی یوز کیا جا سکتا ہے۔ تو آپ کے یہ کم از کم 3 اسپیشلسٹ بولر ہیں جو آپ کے وننگ فارمولے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ یہ وہی کھلاڑی ہیں جنہوں نے حالیہ عرصے میں بہت شاندار پرفارمنس دی ہے۔ اگر پاکستان کے خلاف زیادہ رنز بنے ہیں یا پاکستان سکور کا دفاع کرنے میں ناکام رہا ہے، تو اس کی وجہ دیگر بولرز ہیں۔ ان دونوں یا تینوں بولرز نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، تو اس لیے ان کے اوپر کام کرنا پڑے گا۔ اب پاکستان کی T20 فارمیٹ میں جو بولنگ ہے وہ ان 3 بولرز کے گرد گھومے گی۔ اور اگر آپ بیٹنگ کی بات کریں تو سیم ایوب نے کسی حد تک متاثر کیا ہے، اور نیچے اگر آپ دیکھیں تو محمد عرفان نے، طیب طاہر نے بہت اچھی بیٹنگ کی ہے، لیکن عثمان خان کا جو کردار ہے وہ انہیں نبھانا پڑے گا۔ عثمان خان اس طرح میرے خیال میں پرفارم نہیں کر رہے ہیں جس طرح انہیں کرنا چاہیے، گو کہ آخری میچ میں ناکامی سے پہلے آخری 3 اننگز میں 2 اچھے سکور کیے تھے، اپنے کیریئر کی 2 بیسٹ اننگز کھیلی تھیں، لیکن وہ اتنی بیسٹ نہیں تھیں۔ ان کے کیریئر کی 2 بیسٹ تھیں لیکن اتنی بیسٹ نہیں تھیں کہ آپ انہیں یہ کہیں کہ عثمان خان T20 فارمیٹ میں اپنی جگہ پکی کر چکا ہے، ایسی بات نہیں ہے، لیکن انہیں بہرحال پرفارم کرنا پڑے گا۔ پاکستان کی جو بیٹنگ لائن ہے وہ بہت زیادہ جدوجہد کر رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ سیم ایوب جو کہ حالیہ عرصے میں ون ڈے فارمیٹ میں بہت اچھی پرفارمنس دینے میں کامیاب رہے ہیں، وہ T20 میں کتنا کامیاب ہوتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے جو ساتھی اوپنر ہیں، محمد رضوان رنز نہیں کر پا رہے ہیں، بابر اعظم کی جو T20 فارمیٹ میں کارکردگی ہے اس کے اوپر سوالیہ نشان ہے، عثمان خان کی پرفارمنس اس طرح سامنے نہیں آ رہی ہے، سلمان علی آغا T20 میں ایڈجسٹ نہیں ہو پا رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور یہی مسئلہ جلد از جلد حل کرنا پڑے گا، ورنہ 2024 جو کہ پاکستان کے لیے میرے خیال میں تاریخ کا بدترین سال ثابت ہوا T20 فارمیٹ کے اعتبار سے، تو آگے بھی پھر بہتری نہیں آ سکے گی۔ تو پاکستان کو اس حوالے سے لازماً چینجنگز کرنا پڑیں گی، خاص طور پر فخر زمان کے حوالے سے جو PCB حکام نے اپنی انا بنائی ہوئی ہے، انہیں خواہ ایک بہانہ بنا کر فٹنس کا پاکستان ٹیم سے باہر رکھا جا رہا ہے، تو یہ پاکستان ٹیم کے ساتھ سراسر زیادتی ہے۔ تو فخر زمان کی پاکستان ٹیم میں شمولیت لازمی تھی، خاص طور پر دورہ ساؤتھ افریقہ میں جہاں پر ان کا ٹریک ریکارڈ بڑا شاندار ہے، انہیں موقع دینا چاہیے تھا۔ لیکن اگر انہیں موقع نہیں دیا جاتا تو کم از کم پھر باقی جو پلیئرز ہیں ان کی جو سلیکشن ہے وہ تو اس قابل ہو کہ ہماری ٹیم 200+ رنز کا ٹارگٹ چیز کر سکے یا اتنے رنز بنا سکے، کیونکہ آج کل T20 فارمیٹ میں 180-200 رنز بننا ایک معمول کی بات ہے، اور پاکستان کے لیے 180 رنز بھی بہت بڑا پہاڑ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس تیزی سے رنز کرنے والے بیٹرز نہیں ہیں، اور یہی مسئلہ ہے جو کہ دورہ ساؤتھ افریقہ میں ہمیں درپیش آ سکتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی ٹیم مینجمنٹ پہلے T20 میچ کے لیے کیا پلان کرتی ہے، پاکستان کی پلینگ 11 کس طرح ہونی چاہیے، اس کے حوالے سے آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ پھر کل ہم اس کے اوپر تفصیل کے ساتھ کارکردگی کے لحاظ سے بنائیں گے کہ پاکستان کی بیسٹ T20 جو پلینگ 11 ہے موجودہ اسکواڈ میں وہ کن پلیئرز پر ہونی چاہیے۔